very much. यीशु मसीह के इंतहाई जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज सुबह आप लोगों के दरमियान होना, बिलखसूस कलाम की खिदमत के लिए, ये मेरे लिए इंतहाई एज़ाज़ की बात है। मैं आपकी कलीसिया की, बिलखसूस आपके तमाम पादरी साहिबान की, इंतज़ामिया की शुक्रगुज़ार हूँ उनकी कुशादा दिली के लिए कि उन्होंने दावत दी कि आपके दरमियान कलाम की खिदमत की जा सके। हमने टेक्स्ट पढ़ा जो लूका की अंजील में से था। आप अपनी बाइबल को साथ खोलिए रखिएगा। शायद बहुत दफ़ा आपने इस टेक्स्ट को पढ़ा हो। कलाम बताता है कि यीशु मसीह अपने शागिर्दों के हमरा वो यरूशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच में से होकर जा रहे थे। He was up to a ministry assignment। वो तालीम देते थे, लोगों से मिलते थे, और वो उसी मिनिस्ट्री असाइनमेंट पर थे जब एक अनयूजुअल चीज़ हुआ ये कि जब ये लोग जा रहे थे तो 10 ऐसे अफराद जो कि कम्युनिटी से रिजेक्टेड, आइसोलेटेड, निकाले हुए थे, जोर जोर से पुकारने लगे। और कलाम हमें बताता है कि ये 10 कोढ़ी थे। They were lepers। आज शायद आप उस तरह से किसी को ना देखें क्योंकि मेडिकल साइंस ने बड़ी तरक्की कर ली है, मगर जिस वक्त की हम बात कर रहे हैं उस वक्त में कोढ़ी होना शायद जिंदगी में सबसे तकलीफ देह बात थी। ऐसी बीमारी जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। ये बीमारी जिसमें आपकी स्किन उतरने लगती है, जिस्म के हिस्सों से बदबू आने लगती है, और इसके बारे में हमें गहरी तफसील जो है वो अहबार की किताब उसके 13वें और 14वें बाब में मिलती है। और शरीयत के असूलों के मुताबिक अगर कोई शख्स इस बीमारी से इन्फेक्टेड पाया जाता तो उसको लश्करगाह से बाहर निकाल दिया जाता था, इसलिए ताकि दूसरे उस इन्फेक्शन को कैच ना कर लें। और शरीयत के मुताबिक ये भी वाजिब था कि ये शख्स जब किसी को अपनी तरफ आता हुआ देखे तो वो पुकार पुकार कर कहे, मैं नापाक हूं, मैं नापाक हूं। इसको बारहा पढ़ना शायद हमें उस तरह से इसकी रियलिटी को एक्सपीरियंस करने या उस पेन के करीब लेकर नहीं जाता। तसव्वुर करें, एक इंसान जो बीमार है, जिसको केयर की जरूरत है, जिसको कम्युनिटी की जरूरत है, उसको उसके घर से, उसके अजीजों से, अगर मैरिड है तो उसके अपने स्पाउस से, उसके बच्चों से दूर कर दिया गया हो। वो अपने बच्चों के पास नहीं जा सकता, साल हा साल शायद वो ऐसे ही मर जाएगा। इन 10 की सूरत हाल भी ऐसी थी। कोई पानी पूछने वाला नहीं, कोई खाना पूछने वाला नहीं, और जब वो किसी को देखते तो कहते, हम नापाक हैं, हमारे पास ना आइए, हम अनक्लीन हैं। व्हाट अ रिजेक्शन। इसको तसव्वुर कीजिए। तकलीफ है, जिस्म में तकलीफ है, जज्बाती तकलीफ है, रूहानी तकलीफ भी है। और ऐसे में ये 10 लोग जो पता नहीं कितनी देर से इस सूरत हाल में थे, कब से इस बीमारी से जूझ रहे थे, यीशु मसीह को और उसके साथ लोगों को दूर से आते हुए देखते हैं। एंड समथिंग चेंज्ड। बजाय इसके कि वो बुलंद आवाज से पुकार कर कहते, हम नापाक हैं, हम नापाक हैं, हमसे दूर रहिए, वो कहते हैं, ए यीशु, ए साहिब, ए उस्ताद, हम पर रहम कर। क्योंकि वो उन्होंने सुन रखा था, शायद बीमारी से पहले उनमें से किसी ने यीशु को मौजज़ा करते हुए देखा हो। वी डोंट नो, द टेक्स्ट डजंट टॉक अबाउट इट। मगर एक बात जो यीशु
اور دوسرے لوگوں میں مختلف تھی، دوسروں سے وہ مدد نہیں مانگ سکتے تھے، مگر یسوع کے بارے میں انہوں نے سن رکھا تھا کہ یہ شخص ناپاک لوگوں سے بھی نفرت نہیں کرتا، خدا کی قدرت اس میں سے ہو کر کام کرتی ہے، یہ اندھوں کو شفا دیتا ہے۔ شاید انہوں نے مردہ لازر کے بارے میں سنا ہو کہ اس نے ان کو بھی مردوں میں سے جلایا۔ شاید یہ وہ شخص ہے، یہ وہ استاد ہے، یہ وہ ربی ہے جو ہمارے ریگولر استادوں سے فرق ہے۔ اگر ہم اس کی طرف نظر کریں گے، اس کو پکاریں گے، تو شاید ہماری صورتحال بدل جائے گی۔ اور وہ پکار اٹھتے ہیں، اے استاد، اے یسوع، ہم پر رحم کر۔ آج آپ کو ظاہری طور پر تو شاید جسمانی طور پر لوگوں میں یہ بیماری دکھائی نہ دے، مگر کوڑ صرف جسم کا نہیں ہے۔ آج لوگ آپ کو بالکل ٹھیک ٹھاک باہر سے، مے بی ویری شارپ، ویری ہینڈسم، ویری بیوٹیفل دکھائی دیں گے، مگر یو ڈونٹ نو واٹ گوز ان سائڈ اے مینز ہارٹ۔ لوگ ریجیکشن کے کوڑ میں مبتلا ہو سکتے ہیں، لوگ غرور کے کوڑ میں مبتلا ہو سکتے ہیں، لالچ کا کوڑ بھی لوگوں میں دکھائی دے سکتا ہے۔ ہم سلاطین کی کتاب میں نعمان کوڑی کے بارے میں سنتے ہیں۔ یہ شخص جرنیل، بالکل فٹ، فزیکلی ٹال، ویری نائس لکنگ، کوئی اس کو دیکھ کر نہیں بتا سکتا تھا what is inside of him۔ یہ شخص جو شاہ ایرام کی فوجوں کا لیڈر تھا اور بڑی جنگ فتح کر کے آیا تھا، اور اس ساری شان و شوکت کے درمیان میں شاید لوگ نہیں جانتے تھے کہ یہ شخص کوڑی ہے، یہ شخص اندر سے دکھی ہے۔ شاید جب وہ ساری شان و شوکت کے بعد گھر آتا ہوگا، اپنے کپڑے بدلتا ہوگا، تو شیشے میں اسے اپنی اصلیت دکھائی دیتی ہوگی۔ I am indeed a smelly man. I am someone who might die. Maybe there is no hope. کئی دفعہ کلیسیاؤں میں بھی، کمیونٹی میں بھی لوگوں کی صورتحال بظاہر بہت اچھی دکھائی دیتی ہے، but it is so hard to guess what goes inside a man's life۔ ایسے میں وہ لڑکی جسے یہ قید کر کے لائے تھے، اس نے کہا اگر میرا مالک اس نبی کے پاس جائے جو میری سرزمین پر ہے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے لیے یہ بڑی انوکھی بات تھی کہ کوئی شخص کوڑ سے شفا دے سکتا ہے۔ جب اس نے اس کے بارے میں سنا، اس کی بیوی نے اسے بتایا، تو یہ شخص نعمان، جسے آپ نعمان کوڑی کہتے ہیں، آئی ایم شور اسے لوگ یہ نہیں کہا کرتے تھے۔ He was a big man, a big shot in his community۔ اس نے اسے کہا یہ لڑکی جو ہمارے گھر میں کام کرتی ہے، کہتی ہے اگر تو وہاں جائے اور الیشا سے ملے جو وہاں پر نبی ہے تو تو ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اور کلام بتاتا ہے اس نے بڑی تیاری کی اور یہ الیشا کو ملنے کے لیے گیا۔ ایدی ایکسپیکٹیشن سی الیشا باہر آئے گا، مجھے سلوٹ بجیں گے اور مجھے بڑا وی آئی پی پروٹوکول ملے گا، اور شاید مجھ پر ہاتھ رکھے، شاید ہاتھ نہ بھی رکھے، کہہ دے گا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ شاید ایسی ہی ایکسپیکٹیشن ان کوڑیوں کی بھی تھی، I don't know۔ مگر دونوں کہانیوں میں، دونوں واقعات میں ہمیں ایک ان یوزول چیز ملتی ہے۔ یسوع مسیح نے ان لوگوں سے کہا، اس نے یہ نہیں کہا کہ تم شفا پا جاؤ یا تم ٹھیک ہو جاؤ۔ کلام میں لکھا ہے اس نے کہا اپنے تئیں جا کر کاہنوں کو دکھاؤ۔ وہ سوچتے ہوں گے
काहिन के पास तो तब जाना होता है जब शिफा मिल जाए। तो हम तो अभी भी वैसे ही हैं, हम काहिन के पास क्यों जाएं? बट बाइबल टेल्स अस, उन्होंने ऐसा कोई सवाल नहीं किया, बल्कि ये 10 के 10 काहिन की तरफ जाने के लिए रवाना हुए और जाते जाते पाक साफ हो गए, which was a miracle for them। उन्होंने देखा हम तो पाक साफ हो गए हैं। हम क्या सीखते हैं? Sometimes हमारी सिचुएशन मिराक्युलसली, जिसको हम मिरेकल कहते हैं कि कोई कह देगा तो फौरन से हो जाएगा, वैसे नहीं होती। समटाइम्स हमारी सिचुएशन ओबीडियंस की वजह से चेंज होती है। हमारे उस सिचुएशन को चेंज होने के लिए हमारे एंड पर ताबेदारी रिक्वायर्ड होती है, जो कि इन कोड़ियों ने की। और अगर हम नुमान कोड़ी की कहानी पर वापस जाएं, तो अलीशा ने अंदर से पैगाम भेजा और उसने कहा, इसे कहो जाकर 7 बार दरियाए यर्दन में गोता लगाए। वो सिर्फ जिस्म से कोड़ी नहीं था, वो अंदर से भी गरूर के कोड़ से मारा हुआ शख्स था। कहता है, मेरे मुल्क में यर्दन से बेहतर दरिया हैं, अगर दरिया में गोते लगाने से शिफा मिलती तो मैं उत्थे ना ला लेंदा। लेकिन खुदा का शुक्र हो उस अकलमंद नौकर के लिए जो उसके साथ था। जदों अफसर साहब वापस जान लगे, मैं नहीं लांदा गोते, मैं चलना वापस आराम, उसने उसे कहा, साहिब अगर वो तुझे कोई बड़ा काम कहता कि शायद कोई 1000 सीढ़ी चढ़ और पता नहीं क्या क्या कर, तो तू वो तो कर लेता। तो एक सादा काम जो वो तुझे करने के लिए कह रहा है, तू वो क्यों नहीं करता? अगर उससे तेरी सूरत हाल बदल सकती है तो व्हाई डोंट यू गो फॉर दैट? दरअसल यर्दन में गोता लगाने के लिए, इससे पहले कि उसके जिस्म का कोड़ जाता, अलीशा के जरिए खुदा उसके गरूर के कोड़ का इलाज कर रहा था। इन्ने वड्डे जर्नल लई उस छोटे जे दरिया च जो गदला सा है जाना और अपने नौकरों के सामने गोता लगाना, इट रिक्वायर्ड अ लॉट ऑफ ह्यूमिलिटी एट हिज एंड। वो सारा कुछ पासे रख के उन्हें दरिया च उतरना सी। सो कई दफा, बल्कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स, खुदावन हमसे जब बात करता है, हम कहते हैं, खुदावन मेरे ना गल कर, खुदावन मुझे बता मेरी सूरत हाल कैसे बदल सकती है, मैं क्या करूं? और हम सोचते हैं खुदावन कोई बड़ी ऐसी बात करेगा जो लॉजिकली मुझे अपील करनी चाहिए। एंड वेल, आई गेट टू टॉक टू अ लॉट ऑफ यंग पीपल, तो उनके लिए होता है इस बात का कोई लॉजिक नहीं है, ये 2 + 2 4 ही होना चाहिए। वेल माय फ्रेंड्स, खुदावन जब बात करता है या उसके काम को 2 + 2 4 होने की जरूरत नहीं है। इससे पहले कि खुदावन हमारी जिंदगी में काम करे, जरूरी नहीं कि वो आपके लिए टोटल सेंस बनाती हो। मैं ये नहीं कह रही कि खुदा लॉजिक से बाहर काम करता है या लॉजिक नहीं बनेगा, मगर इससे पहले कि हमें खुदा के मंसूबे मुकम्मल तौर पर समझ आने लगे, जरूरी है कि हम ताबे फरमानी से पहला कदम उठाएं। अगर आप कहेंगे ना, खुदावन मुझे पूरा प्लान बता और मैं ये करूंगा, तो भाई आप खुदावन पर एहसान ना करें। खुदावन ऑब्लाइज्ड नहीं है कि वो वैसे काम करे जैसे हम चाहते हैं, बिकॉज समटाइम्स वी फॉरगेट दैट वी आर द क्रिएशन एंड ही इज द क्रिएटर। Sometimes we tend to talk as if, God forbid, we are the creator and somewhat he is supposed to listen to us. और कई दफा ईमानदारों की दुआएं भी, मसीहियों की दुआएं भी ऐसी होती हैं, खुदावंद ऐसे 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 कर दे। वेल, जरूरी नहीं वो आपके लिए ऐसे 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 कर दे, उसकी राहें हमारी राहों से बुलंद हैं और उसके मंसूबे
ہمارے منصوبوں سے بہت بہتر ہیں. سو یہ جنرل صاحب اترے, ایک گوتا شاید منہ بنیا ہوئے گا, دوسرا گوتا ہولی ہولی کام بہتر ہوں ہوئے گا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, کچھ بھی نہیں ہو رہا. میں ایویں اپنے نوکراں دے سامنے گوتے لا رہا. Maybe I have made a mistake listening to God's voice. ایویں میں آ گیا. اس لڑکی کو کیا پتا, وہ تو چھوٹی سی تھی. But the 7th time, کلام بتاتا ہے جب وہ 7ویں دفعہ گوتا لگا کر اوپر آیا تو وہ ہوا جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا. کلام کہتا ہے اس کی اسکن ایسی ہو گئی جیسے کسی چھوٹے بچے کی جلد ہوتی ہے. This is what obedience can do to your situation. یکسر اس کی صورتحال بدل گئی. ایسا ہی ان کوڑیوں کے ساتھ بھی ہوا. کلام بتاتا ہے ان 10 کی صورتحال بدل گئی, مگر there was one out of these 10 who did something that the others didn't. جب اس نے دیکھا کہ وہ پاک صاف ہو گیا ہے اور وہ شفا پا گیا ہے تو کلام کہتا ہے اس نے بلند آواز سے, مٹھا مٹھا نہیں لکھا, لکھا ہے اس نے بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا. اور میں اس کو گریک میں دیکھ رہی تھی اور وہاں پر لفظ ہے میگاسفون, جس سے آپ کا آج انگلش میں میگا فون ہے. تو کئی دفعہ ہماری دعائیں تو جب ہمیں بڑی ضرورت ہوتی ہے, جب ہم ڈیسپریٹ ہوئے ہوتے ہیں, تب ہم کہتے ہیں, رو بھی رہے ہوتے ہیں, اونچی اونچی بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, خداوند ایک دفعہ اس صورتحال سے نکال دے. آئی پرومس, خداوند میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا. جیسے ہی صورتحال بدلتی ہے, ہم بھی بڑے بے وفا قسم کے لوگ ہیں, ہم بھی بدل جاتے ہیں. اور میں خداوند کا شکر کرتی ہوں کہ وہ ہمارے جیسا بالکل نہیں ہے, وہ وفادار ہی رہتا ہے. ہم بے وفا ہو بھی جائیں, وہ وفادار رہتا ہے. اور یہ شخص بلند آواز سے شکر گزاری کرتا ہوا, خداوند کی تمجید کرتا ہوا, اسے ایگزالٹ کرتا ہوا, گلوریفائی کرتا ہوا واپس لوٹا. I know it's almost Thanksgiving time in the US. Well, کئی دفعہ چیزیں صرف ٹریڈیشن بن کر رہ جاتی ہیں. ہم کئی دفعہ بھول جاتے ہیں why we started doing that in the first place. اور کئی دفعہ it's just a routine, ہم like کہہ دیتے ہیں casually, well I'm thankful for this, I'm thankful for that. Thanksgiving میں ایک عنصر جو ضروری ہے وہ ہے exalting God, give glory to God. اور جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں, در حقیقت ہم اس بات کا اعتراف کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر خدا یہ کام میرے لیے نہ کرتا تو میں اپنی ہمت سے, اپنی کوالیفیکیشن سے, اپنے جاب ٹائٹل سے یہ اچیو نہیں کر سکتا تھا. And it is so beautiful here. یہ آدمی واپس لوٹا اور منہ کے بل گر کر, it's an expression اپنی ذات کا انکار کرنا. شکر گزاری تابعداری سے جنم لیتی ہے. شکر گزاری اپنی ذات کا انکار کرنا سکھاتی ہے. شکر گزاری خدا کو جلال دینا سکھاتی ہے. This is what Thanksgiving is. گر جانا, اعتراف کرنا, خداوند اگر تو میرے لیے یہ نہ کرتا تو یہ میرے لیے ممکن نہیں تھا. اور اس نے یسوع کے پاؤں میں گر کر اس کا شکر کرنے لگا. تھینک یو. آئی وش ہم دیکھ سکتے کہ اس نے یہ کیسے کیا, کیونکہ خداوند نے اس کو نا امیدی کی صورتحال سے نکالا تھا. شاید کہتا ہوگا تھینک یو جیسس,
तेरी वजह से अब मैं अपने खानदान को मिल सकता हूं। थैंक यू जीसस, तेरी वजह से अब मेरे जिस्म से बदबू नहीं आती। तेरा शुक्रिया, अब मैं रद्द किया हुआ नहीं हूं। तेरा शुक्रिया, मैं जाकर अपने बच्चों को गले लगा सकता हूं। आई डोंट नो, बट ही वॉज सो डीपली मूव्ड। जब हम अंदर से खुदा की खुदावंदियत को पहचानते हैं तो शुक्रगुजारी बहने लगती है। फिर जोर लगाना नहीं पड़ता। फिर हम देख सकते हैं कि हम तो अपनी सांसों के लिए भी खुदावंद पर इन्हिसार करते हैं। कोई जो मर्जी क्यों ना बन जाए, अगर खुदावंद की मर्जी ना हो हम सो भी नहीं सकते। आस्क द पीपल हु सफर ड्यू टू इंसोम्निया, दे जस्ट कांट स्लीप। खुदावंद हम पर रोज रहम ना करे, अगर हमें भूख ना लगे तो हम खा नहीं सकते। मैंने थैंक्स गिविंग को छोटे बच्चों से सीखा। मेरे काम का एक बड़ा हिस्सा ऐसी बच्चियों में काम करना है जो ऑर्फन हैं। मैंने बड़े होते हुए ऐसे हालात नहीं देखे। अपनी मर्जी से दूसरी दफा खाना प्लेट में डालना, ये भी कुछ लोगों के लिए बड़े प्रिविलेज की बात है। हम शायद इसके बारे में सोचते ही नहीं। बड़े होते हुए हम कहते हैं मम्मा ये चाहिए, पापा ये चाहिए। इमेजिन इफ देयर इज नोबडी जिसको आप ये कह सकें एक्सेप्ट गॉड कि मुझे ये चाहिए। कई दफ़ा स्पेशली एक ऐसे मुल्क में रहते हुए वेयर देयर इज अ लॉट ऑफ कंफर्ट, नौजवान बच्चे ये बातें भूल जाते हैं। The sacrifice that their parents have done, having the privilege to go to a good school, having the privilege to be able to order food, it just looks like such a common thing. Well, not everybody grows up with that privilege, so there's a lot to be thankful for. And then coming to the close, यीशु मसीह ने उससे सवाल किया। यीशु मसीह ने कहा, क्या तू अकेला ही शिफा पा गया? वो बाकी 9 कहाँ हैं? ये बात हमें सिखाती है यीशु उनको भी जानता है जो शुक्रगुजारी करते हैं, और खुदावंद उनसे भी वाकिफ है जो कि शुक्रगुजारी नहीं करते। God knows both the kinds. तो उसने कहा वो क्या वो बाकी 9 उन्होंने कुछ नहीं होया, उन्होंने शिफा नहीं पाई? Well, let them be who they are. यीशु मसीह ने कहा ये परदेसी, इसने खुदा की शुक्रगुजारी की है, और उसने उसे कहा उठकर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। एंड द वर्ड हियर जिसका तर्जुमा अच्छा किया आया है, ये लफ्ज यूनानी में सोजोस है जो सोजो से निकला है। एंड वन ऑफ द मीनिंग along with being life, it means to become whole. एक मतलब उसका यूनानी में है जिंदगी पाना, लेकिन एक मतलब है मुकम्मल हो जाना, to become whole. उन सब ने जो बाकी 9 थे उन्होंने तो सिर्फ जिस्मानी शिफा पाई, मगर क्योंकि ये शख्स खुदा के कदमों में आया, यीशु के कदमों में आकर गिरा, उसने अपनी जात का इनकार किया, उसने खुदा को एग्जॉल्ट किया, तो यीशु मसीह ने उसे कहा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। बाकियों ने शिफा पाई, ये शख्स अच्छा हो गया क्योंकि इसके अंदर एक डीपर रेवलेशन आ गया शुक्रगुजारी का, खस्ता होने का, शिकस्ता दिली का। और इसी की बाबत दाऊद ज़बूर 51 में कहता है, वो बादशाह जिस जैसा दूसरा बादशाह शायद इस्राएल में फिर कभी नहीं हुआ, जिसके बारे में कहा जाता है उसकी बादशाहत से असा कभी जुदा ना होगा। जब ये शख्स जिंदगी के क्राइसिस में आ गया,
اور خداوند اس کو بحالی کی طرف لے کر آیا تو وہ کہتا ہے میں اسرائیل کا بادشاہ ہوں، خداوند میں تو تیرے لیے سونا لا سکتا ہوں، چاندی لا سکتا ہوں، میں جتنے ہزاروں بکرے کہے، ہزاروں جو مرضی کہے میں بیل لا سکتا ہوں، مگر کاش تو ان چیزوں سے خوش ہوتا۔ وہ لکھتا ہے یہ خداوند کی پسندیدہ قربانی نہیں ہے۔ آئیں دیکھیں، I would like us to turn to Psalm 51۔ زبور 51 اور اس کی 16ویں اور 17ویں آیت۔ Psalm 51 verses 16 and 17۔ کیونکہ قربانی میں تیری خوشنودی نہیں ورنہ میں دیتا۔ خداوند میں شاید ساروں سے زیادہ دیتا، مجھ جیسی قربانیاں کوئی کرتا ہی نہیں، مگر مسئلہ مجھے یہ درپیش ہے، خداوند تو قربانی سے خوش نہیں ہوتا، سوختنی قربانی سے تجھے کچھ خوشی نہیں، یعنی the burnt offering doesn't please you, otherwise I would have done that۔ لیکن وہ ساتھ ہی کہتا ہے خداوند مجھے پتا ہے کیا چیز تجھے پسند ہے، یہ تجھے پسند نہیں، مگر ایک جو چیز تجھے پسند ہے وہ یہ ہے شکستہ روح خدا کی قربانی ہے۔ broken spirit, not a spirit that is puffed، پھوں پھاں والی اسپرٹ God doesn't like۔ کلام کہتا ہے خدا مغرور کا مقابلہ کرتا ہے، خدا کو اونچی آنکھ سے کراہیت ہے، نفرت ہے۔ شکستہ روح خدا کی قربانی ہے۔ اے خدا تو شکستہ اور خستہ دل کو حقیر نہیں جانتا۔ اور میں یہ لفظ دیکھ رہی تھی شکستہ، ہاں پڑھنے میں لگتا ہے obviously جس میں شکستگی ہو، حلیمی ہو، مگر عبرانی میں جو لفظ اس کے لیے آیا ہے شوار، اس کا معنی ایک تھا اور اس نے مجھے بڑی برکت بخشی۔ اس کا مطلب تھا ایک ایسی شپ جو ہوا کے باعث ٹوٹ پھوٹ گئی ہو، یعنی someone whose heart is broken into tiny little pieces۔ ایک ایسا شخص جو اس قدر حلیم ہو چکا ہو کہ اس کا دل ٹکڑوں میں بٹ گیا ہو، اور وہ کہتا ہے خداوند there's no good in me، there's nothing in me، مجھ میں کوئی لیاقت نہیں، نہ میرے باپ دادا میں تھی، نہ میرے فیملی نیم میں ہے، there is nothing, absolutely nothing that's good in me۔ اور خستہ دل، a contrite heart، جس کے اندر غم اور پچھتاوا ہو، Lord I'm sorry، there are many times I have failed you as a person، میں نے وہ کام کیے جو مجھے نہیں کرنے چاہیے تھے، میں تیرے حضور معافی مانگتا ہوں، میں اپنی کمیوں کا اقرار کرتا ہوں۔ داؤد کہتا ہے ایسے دل کو، جب یہ ایسا دل لے کر انسان خدا کی حضوری میں آتا ہے تو یہ خدا کی پسندیدہ قربانی ہے۔ خدا سب سے زیادہ ایسی دعاؤں کو پسند کرتا ہے جو شکستہ دلوں سے نکلتی ہیں، ایسی شکر گزاریاں جو شکستگی کی حالت میں کی جاتی ہیں، ایسی شکر گزاری جو خستہ دل سے نکلتی ہے۔ یہ وہ شکر گزاری ہے جو اس سامری نے جو کوڑ میں مبتلا تھا یسوع کے قدموں میں گر کر منہ کے بل کی۔ He said, I surrender۔ And my dear ones, when we are around Thanksgiving this year، میں آپ لوگوں کو دعوت دینا چاہتی ہوں، اور یہ صرف سال میں ایک دفعہ کی بات نہیں ہے، ہر روز خداوند کی حضوری میں آنا،
हर हफ्ते जब आप जमा होते हैं या आप अपनी फैमिली प्रेयर करते हैं, अपना क्वाइट टाइम करते हैं, गो इन फ्रंट ऑफ द थ्रोन ऑफ गॉड और उसे कहें, खुदावंद मेरे अंदर शिकस्ता रूह पैदा कर, शिकस्ता दिली पैदा कर, मुझे हलीम रख, दुनिया मेरे अंदर समाने ना पाए, ये मेरे दिमाग तक जाने ना पाए, मुझे गुनाह के कोड़ से, मुझे गरूर के कोड़ से, मुझे लालच के कोड़ से, मुझे इस गुमान के कोड़ से कि मैं दूसरों से बेहतर हूं, महफूज रख, हलीम रख, मुझे हर रोज वैसा बना कि मैं मसीह का हम शक्ल होता चला जाऊं। आए हम अपनी आंखों को बंद करें एंड फॉर फ्यू मोमेंट्स लेट इट बी योर प्रेयर दिस मॉर्निंग। कई दफा हमारे मुंह से ऐसी बातें निकल जाती हैं जो खुदा को नहीं, हमारी ज़ात को जलाल देती हैं। लेट्स बी वेरी अवेयर ऑफ दोस। शुक्रगुजारी की हालत में रहिए, जो खुदावंद ने आपको दिया है उसके लिए शुक्र कीजिए। इसमें कुछ भी हमारा नहीं, सब उसका है। वो देने वाला है, वो ही सस्टेन करने वाला है। हम क्या हैं? कलाम कहता है बुखारात का सा हाल है। यही इंसान का सच है। हम खाक हैं और खाक ही में लौट जाएंगे, मगर खुदावंद बड़ी हलीमी से तेरे हुजूर आते हैं, इकरार करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने आज तक हमें ज़िंदा रखा है। खुदावंद वो सारी बरकतें जो तूने हमें दे रखी हैं, हमें फजल दे कि हर रोज़ इकरार करें कि वो तेरी बदौलत हैं। खुदावंद हमारे दिलों को शिकस्तगी बख्श, हमें हर गुनाह से महफूज रख, आजमाइश से महफूज रख, हमारी आँखों को हलीमी सिखा, हमारी ज़ुबानों को हलीमी सिखा, हमें शुक्रगुजारी का मुकाशफा दे खुदावंद, क्योंकि शुक्रगुजारी को तू पसंद करता है। शुक्रगुजारी हमें कामलियत की तरफ बढ़ाती है और मसीह का हम शक्ल बनाती है। इस थैंक्स गिविंग में मैं बिलखसूस नौजवानों के लिए दुआ करती हूँ। When they come together with their families, let them see the blessings God has given them and give us the heart to be able to share them with others, because it's all for your glory and by your grace. In Jesus' name I ask. Amen. खुदावंद आपको बरकत दे. God bless you.